बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे साथियों, बहनों, भाइयों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, नौजवानों। मैंने 3 पिछली वीडियोस की हैं जो कि माजी के कुछ हक़ाइक़ नौजवान नस्ल को बताने के लिए ख़ास तौर पर मैंने वो वीडियोस बनाई। वो सिलसिला भी ख़त्म नहीं हुआ, उसमें हम 88 तक पहुँचे थे और अगली जो मैं अब कल जो वीडियो आपकी खिदमत पेश करूँगा वो उसी की कंटिन्यूटी होगी। जैसे कि मैंने सुबह कहा था, मैंने आज रात का जो वीडियो मैसेज ये कहें या व्लॉग कहें, जो मर्ज़ी कहें, मैंने बनाना है। उसमें मैंने सिर्फ़ हल्का 148 के इलेक्शन पर फोकस करना है और उसमें जो जो कैंडिडेट हिस्सा ले रहे हैं उनके बारे में आपसे कुछ कहना चाहता हूं और कुछ चाहता हूं कि आप अपनी राय दें। हम खुशकिस्मत हैं कि दोनों तरफ नौजवान क़यादत सामने आ रही है, लेकिन ये फ़र्क कहाँ है? फ़र्क है वहाँ के एक ख़ानदान जो बरसों से मुल्तान खिदमत कर रहा है। मैं गिलानी ख़ानदान की बात कर रहा हूँ, जिनकी तालीम में बेपनाह और कोई इसकी तरदीद भी नहीं कर सकता कि उनकी तालीम के मैदान में जो जो खिदमात हैं, हत्ता कि निश्तर हॉस्पिटल जो बना हुआ है वो भी गिलानी ख़ानदान की ज़मीन है। बड़े बड़े मदरसे जो बने हैं वो गिलानियों ने बनाए थे। और फिर जब उनमें एक सपूत सैयद यूसुफ ज़ा गिलानी साहब की सूरत में मैदान सियासत के उफ़क़ पर उभरा, तो उसने अपनी पार्टी वाबस्तगी को अपनी ज़ात पर मुकद्दम रखा। उन्होंने नाअहली कबूल की, उन्होंने खंदा पेशानी से नाअहली कबूल की और वो काटी उनमें। और उससे पहले उन्हें नाअहल किया गया था, नौकरियां देने के जुर्म में मुजरिम उन्हें डिक्लेयर किया गया था। तो दूसरी तरफ मैं ख़ानदान की बात कर रहा हूँ ना, हम एक नया तजर्बा पहले कर चुके हैं कि इस मुल्क में हमने जो कहा जाता है कि जो मेरे नज़दीक सबसे बेहतर निज़ाम है, 2 जमाती निज़ाम, जिसमें अवाम एक पार्टी को पसंद करते हैं, उसे वोट देते हैं, दूसरे को करते हैं, दूसरे को वोट देते हैं। लेकिन अगर उसमें एक ऐसा क्या कहना चाहिए, वो एक लफ्ज़ है पंजाबी का, गुड़मुच मचाया जाए, जैसे कि 13 के इलेक्शन से के बाद 14 के धरने से शुरू हुआ और वो जो कि परवान ही चढ़ा जर्नैलों की गोद में, जिसकी रीलॉन्च भी किया गया, लॉन्च भी किया गया, रीलॉन्च भी किया गया, तो जर्नैलों की गोद में किया गया और एस्टेब्लिशमेंट में उसने जितना फ़ायदा उठाना था अपना वो उठाया। लेकिन मुझे 14 का धरना याद है, 126 दिन का धरना था, जिस पे खाली कुर्सियाँ होती थी, रात को कुछ माज़रत के साथ नाच गाना होता था, फिर लोग चले जाते थे, लेकिन एक कंटेनर पे सारा मीडिया फोकस किए खड़ा था। क्या मीडिया इस बात को डिनाई कर सकता है? कोई बात इसको, जिसने 10 लाख अफराद इस्लामाबाद में लाने का दावा किया था वो, और उसको हर कदम पर चिट्ठियाँ आती थी कि आपने इतने लाख का वादा किया, ये तो 50,000 भी नहीं है, जो कि इस्लामाबाद पहुँचने तक शायद कुछ हज़ार रह गए थे। तो तीसरे चौथे दिन वो सैकड़ों से भी कम होते थे, खाली कुर्सियों पर आ गए थे। लेकिन वो 126 दिन चलता रहा। किसने सोचा कि 126 दिन का ख़र्चा किसने किया होगा?
جس پر وہ کیا گیا وہ تو 1 روپیہ اپنی جیب سے لگانا گناہ سمجھتا ہے، اس کا تو بس چلے تو دنیا کی ہر چیز اٹھا کے اپنے پیٹ میں اپنی جیب میں ڈال لے، اور جو گھر کا منرل واٹر تک دوسروں کے وجہ سے لے کے استعمال کرے، اسے آپ کیا کہیں گے؟ جو چندہ خور ہو، جو خیرات کے پیسے کھا جائے، جو زکوٰۃ کے پیسے کھا جائے ہسپتال کے نام پر، جس میں اگر ایک عورت کا بیان سامنے ہے کہ 32 لاکھ مجھ سے مانگے، میں نے نہ دے سکی تو انہوں نے میرے خامد کو نکال دیا، خامد کو یا باپ کو۔ یہ دونوں خاندانوں کا ایک میں مقابلہ پیش کر رہا ہوں۔ ایک کی کنسٹرکٹیو سوچ کیا تھی کہ ہم نے تعلیم کا پھیلانی ہے، اپنے خطے کو امن کا گہوارہ بنانا ہے، خوبصورت بنانا ہے، اور انہوں نے ملتان کو جو کچھ دیا یہ ان کا ہم احسان نہ مانیں، احسان نہیں، ان کا فرض بھی مانے تو واحد وہی خاندان ہے نا جس نے ملتان کے لیے اتنا کچھ کیا۔ جو مانگا وہ دیا، جو نہیں مانگا وہ بھی دیا، جس ہماری کوئی مثال نہیں تھی کہ ڈیمانڈ نہیں تھی کہ ہمیں ملتان میں کیڈٹ کالج دیا جائے، ہمیں ملتان میں انٹرنیشنل ایئرپورٹ بنا کے دیا جائے، لیکن اس بندے کی مختوم سید یوسف رضا گیلانی صاحب کی ایک سوچ تھی، ویژن تھی ملتان کو اوپر لانے کی، جس میں انہوں نے اپنے دن رات ایک کیے، ان پر جو بھی الزامات لگتے رہے۔ اور دوسری طرف کیا ہے وہ ڈسٹرکٹیو سوچ کہ ہم نے پاکستان میں امن و سکون رہنے نہیں دینا، چاہے وہ دھرنے کی صورت میں ہو، چاہے وہ 25 مئی کے گھیراؤ جلاؤ کی صورت میں ہو، چاہے وہ حکومت میں ہو، چاہے وہ پوزیشن میں ہو۔ حکومت میں آئیں تو مخالفین کا اور عوام کا ناطقہ بند کریں، اپوزیشن میں جائیں تو حکومت کو تگنی کا ناج چاہتے رہیں۔ انہوں نے ملک میں سکون نہیں رہنے دینا۔ یہ دو خاندانوں کا مین فرق ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ بہرحال میں مانتا ہوں کہ انہیں فروری کے الیکشن میں ووٹ ملے۔ میں پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کی بات کر رہا ہوں۔ یہ وہ کینڈیڈیٹ ہے جو میرے گھر کے سامنے اس کے والد کا گھر ہے، الیکشن کے دوران وہ یہاں رہتا ہے، ورنہ زیادہ تر لاہور ہی رہتا ہے، اور اسے جو بھی ووٹ پڑا، بہت ووٹ پڑا، وہ اسی ایک پاگل شخص کے پیچھے پڑا۔ میں اس پر کوئی معذرت بھی نہیں کروں گا کہ میرے نزدیک وہ دماغی مریض ہے، جس نے ہماری نئی نسل کو اس حد تک تباہ کر دیا ہے کہ اس کے رہنما اب بھی یہی کہتے ہیں کہ ہم زبردستی سے تو باپ کی بات بھی نہ مانیں۔ اس نے اوپنلی کہا کہ اگر آپ باپ کو، آپ کا باپ آپ کو روکے تو آپ ان کے خلاف اپنا پورا زور لگا کر باہر نکلیں، ان کی کسی بات کا کہنا مانیں۔ کیا ہمارا مذہب یہ اجازت دیتا ہے کہ بزرگوں کی یہ عزت کی جائے، یہ احترام کیا جائے؟ بزرگوں کے سامنے تو اونچا بولنے کی بھی اجازت نہیں ہے، اور وہ اب بھی کہہ رہا ہے جو قومی اسمبلی کا اسپیکر رہا کہ میں زور زبردست اپنے باپ کی بات بھی نہ مانوں، تو بڑے فخر کی بات ہے۔ تو میں اللہ سے ڈر کر لعنت بھیجتا ہوں اس سوچ پر جو بزرگوں کے ساتھ یہ